अस्सलाम वालेकुम बिल्कुल दोस्तों, कैसे हैं? उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। दोस्तों, नया वीक स्टार्ट हो चुका है। वैसे वक्त गुजरते पता ही नहीं चलता। मुझे यूँ दिखाई देता है कि जैसे कुछ दिनों पहले रिकॉर्ड किया था शो, दोबारा फिर वीक स्टार्ट हो गया। तो एग्जैक्टली ऐसा ही है। अगला वीक जो 4 मई से 10 मई तक है, उसमें किस किस्म की सूरत हाल डेवलप हो रही है, क्या एहतियाती तदाबीर है, क्या अपॉर्चुनिटीज़ है, ये सारा कुछ लेके आपकी खिदमत में हाजिर हो रहा हूँ। अच्छा, उसके साथ साथ एक और इम्पॉर्टेंट चीज़, जैसा कि आपको याद होगा, एरीज़ के बारे में मैंने प्रोग्राम किया था और बताया था कि एरीज़ प्लैनेट्स में बड़ी मेजर तब्दीलियाँ वाक़ई हो रही हैं और उसके असरात बाकी सितारों पे भी डिफरेंट अंदाज से हो रहे हैं। और उसमें था प्लैनेट सैटर्न यानी ज़हल की आमद। अच्छा, अब दूसरी सूरत हाल में मैं जब ये देखता हूँ तो इसमें हमारे सामने जो चीज़ आ रही है वो आ रही है प्लैनेट यूरेनस। यूरेनस जो है ये जेमिनी हाउस में एंटर हुआ और ये जनाब हमारा वर्गो का जो है ये 10th हाउस है। अच्छा, 10वें घर में जब यूरेनस की आमद होती है तो ये सितारा बहुत ही जिसे कहते हैं कि सीक्रेट किस्म का है, बड़ी डिफरेंट किस्म की करैक्टरिस्टिक्स हैं और ज़िंदगी में बहुत सी चीज़ों को लेके आता है, तब्दीलियाँ भी करवाता है। इसकी दौरानिया यानी एक हाउस में स्टे जो होता है वो तकरीबन 7 साल का होता है। 10th हाउस जब ये आता है तो ये आपको याद होगा कि हमारी पर्सनैलिटी, हमारा इमेज, हमें दुनिया किस नज़र से देखती है या हम क्या मुकाम सोसाइटी में गेन करने जा रहे हैं, उसके लिए ये चीज़ें लाता है। ये इल्म का सितारा है। अकल्ट किस्म की चीज़ें यानी माफूकुल फितरत चीज़ें हमारी ज़िंदगी में कभी कभी वो भी आश्कार होती हैं। उसके साथ साथ सीक्रेट नॉलेज, आईटी, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी, कम्युनिकेशन, ये सारे एरिया जो हैं जिसमें तरक्कियाँ भी वाक़ई होती हैं और सब कुछ होता है। अगर आप इनमें से किसी भी फ़ील्ड से वाबस्ता हैं जैसे टीचिंग, राइटिंग, रेडियो, टेलीविज़न, सीक्रेट एजेंसीज़, आर्मी, पुलिस, तो आप याद रखिएगा कि आपको इस सितारे की प्रेज़ेंस की वजह से अपने हल्का या बाप में, अपने सर्विस में, अपने डिपार्टमेंट में एक्स्ट्राऑर्डिनरी रिस्पॉन्स भी मिलेगा और आप कुछ ऐसी जिसे कहते हैं खिदमात भी सरअंजाम देंगे जो रिकग्नाइज भी होंगी। और इस उसके साथ-साथ इसका बिहेवियर बड़ा अनसर्टेन होता है। अब चूँकि मैं यूरेनस के ऊपर एक पूरा प्रोग्राम अलग से किया हुआ है, मैं आपके साथ उस पे गुफ्तगू नहीं करूँगा। वो प्रोग्राम आप सुनिएगा और उसे जब आप रिलेट करेंगे तो फिर आपको अंदाज़ा होगा कि आपके साथ किस किस्म की चीज़ें बेहतर होने वाली हैं। तो उस बेहतरी को हमने कबूल भी करना है। तो मेन सब्जेक्ट जो आता है हम स्टार्ट करते हैं आपके करियर के हवाले से और 10th हाउस है भी करियर के हवाले से। तो करियर में यानी प्रोफेशन में, बिजनेस में, जॉब में, गवर्नमेंट जॉब हो या प्राइवेट जॉब हो, किसी किस्म की भी आपकी नौकरी होगी, उसमें आप ये देखिएगा कि आपके साथ बड़े इंपॉर्टेंट इवेंट्स होंगे, मेजर चेंजेस होंगी, सडन रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ आपको ज़्यादा मिल भी सकती हैं और उसी के साथ साथ बगैर किसी वजह के अचानक आपको अपनी चेंज ऑफ जॉब, दूसरे लफ्ज़ों में कहूँ कि ट्रांसफ़र, पोस्टिंग, इसके बारे में भी आगाह किया जा सकता है या आपको पता चल सकता है। उसके साथ दूसरी चीज़ जो डेवलप होती है दोस्तों, वो डेवलप होती है जनाब आपकी सोर्स ऑफ इनकम और इन चीज़ों में नुमायाँ तब्दीलियाँ पैदा होती हैं। ऐसे हालात चूँकि वर्गो जो हैं अपने 7वें घर में सैटर्न की प्रेज़ेंस की वजह से 3 साल से डिस्टर्ब चले आ रहे थे, आप भी यकीनन उसमें होंगे। तो उसके बाद सैटर्न 15 फरवरी से वहाँ से निकला, जुपिटर 11th हाउस कायशात के घर में मौजूद है। तो ये गो के स्क्वायर बनती हुई दिखाई देती है। लेकिन इसमें इम्पॉर्टेंट चीज़ जो बनती दिखाई देती है, वो दिखाई देती है कि कुछ आसानियाँ पैदा होती हुई दिखाई देती हैं। आपके मामलात ज़िंदगी में कुछ बेहतरियाँ होंगी। अगर पेमेंट्स चीज़ें कहीं फँसी थी तो उसके निकलने के इम्कानात हैं। लीगल मैटर्स में आसानियाँ हो सकती हैं इफ़ यू ट्राई टू गेट द रिलेवेंट या कंसर्न रिजल्ट्स जो हैं और कंसर्न अथॉरिटीज़ के साथ। अच्छा, अब ये कंसर्न अथॉरिटीज़ आपके ऑफिस के काम भी हो सकते हैं, आपकी जुडिशरी हो सकती है थ्रू योर लाइफ्स। इन सारी चीज़ों को जब आप मैनेज करते हैं, अच्छे तरीके से फॉलो अप करते हैं, तो आपको इस सितारे के पॉजिटिव रिस्पॉन्स भी मिलते हैं। तो अपनी ज़िंदगी में आसानी, पैसा, स्टेटस, जॉब चेंज के लिए बेहतर है। अच्छा, उसके साथ दूसरी इंपॉर्टेंट चीज़ यंगस्टर्स के लिए, अगर आप नई जॉब के मुतलाशी हैं और ऐसे लोग जिन्होंने किसी वजह से, चूँकि 3 साल ऐसे थे जिसमें कुछ वर्गों की ज़िंदगी में मेजर तब्दीलियाँ भी वाक़ई हुईं। तो अगर कोई ऐसी चेंज आई जिसकी वजह से आप कुछ अरसे से जॉबलेस थे, तो आप अपनी जॉब को बेहतर कर सकते हैं, उसमें आसानियाँ ला सकते हैं।
اس کی وجہ یہ ہے کہ ہمیں جو ستاروں کی چال ہے وہ یہ بتا رہی ہے کہ اگر آپ اس طرح کا کوئی سٹیپ لیں گے تو اس میں آپ کے لیے بہتری اور آسانی بھی ہوگی انشاءاللہ۔ مالی معاملات جو کہ جاب سے ریلیٹڈ ہیں، بزنس سے ریلیٹڈ ہے، وہ ہم نے گفتگو کی کہ اس میں جب تبدیلیاں آتی ہیں یا آپ خود لے کے آتے ہیں یا حالات آپ کو اس کی طرف لے کے چلتے ہیں، تو وہ ایک پازیٹیو سا پیریڈ ہے جو ڈیولپ ہوتا ہے، اس میں آسانیاں بھی پیدا ہوتی ہیں۔ اس کے بعد اگلی چیز جو آپ کے ساتھ دکھائی دیتی ہے وہ جناب آپ کا انٹلیکٹ لیول بڑا امپروو ہوتا ہے۔ سورج آپ کے 9th ہاؤس میں ہے، اور جیسا میں نے آپ سے کہا تھا کہ یورینس ایک نئی دنیا متعارف کرواتا ہے، ایکسپیرینسز اپنے ساتھ لے کے آتا ہے۔ تو اس سلسلے میں اگر آپ ایجوکیشن سے ریلیٹڈ ہے یا آپ ایک خاص وقت پہ اپنی تعلیمی معاملات کو خیر آباد کہہ چکے ہیں یا بریک کر چکے ہیں اور اسے کنٹینیو کرنا چاہتے ہیں، تو آپ کے لیے اس کے مطابق بڑی اچھی اپرچونٹیز ڈیولپ ہوتی ہوئی دکھائی دیتی ہیں۔ انشاءاللہ اگر آپ اس کا کوئی سٹیپ لیں گے تو خدا کی مرضی شامل حال یقیناً ہوگی، اس لیے کہ محنت کرنے والوں کے ساتھ اللہ تعالیٰ کی مرضی کیوں نہیں شامل ہوتی، ڈیفینیٹلی ہوتی ہے۔ تو آپ اگر ایسا کوئی سٹیپ لیں گے تو اس میں آپ کے لیے بے تحاشا آسانیاں بھی پیدا ہوں گی، بلکہ میں یہ کہوں گا کہ یہ وہ پیریڈ ہے جس میں آپ داخل ہوئے تو یہ ماضی کے تجربات کی روشنی میں مستقبل کی پلاننگ اور سیکھنے کرنے کے لیے بہترین ٹائم ہے۔ اسی طرح اسٹوڈنٹس کے لیے اپنی زندگی میں اچھے انسٹیٹیوشن میں داخلہ، کوشش، حتیٰ کہ اسکالرشپ، یہ ساری چیزیں بھی بہترین موجود ہیں، اور میں آپ کو بتاؤں دوستو اس کے لیے جون پورا موجود ہے۔ اگر آپ کہیں انٹرسٹڈ ہیں کہ اپنی کسی اچھے انسٹیٹیوشن کے لیے جائیں، کچھ اسکالرشپ کو ایسی چیز، حتیٰ کہ فارن ٹریول تک کی بھی اس میں گنجائش موجود ہے، تو اس کا فائدہ اٹھائیے گا۔ البتہ ہیلتھ کے بارے میں آپ کو بہت زیادہ احتیاط کرنا ہوگی، کیونکہ 8th ہاؤس میں سیٹرن آتا ہے۔ جنرلی تو کوئی ایسا ایشو نہیں ہوتا، لیکن ورگوں کی جو کرونک ڈیزیزز ہیں جو عموماً ورگوں کے ساتھ وابستہ ہوتی ہے، ان میں آپ کے ساتھ سب سے امپورٹنٹ چیز ہوتی ہے وہ آپ کا ڈائجسٹو میدے کا سسٹم۔ اس میں پرابلم ڈائجسٹو ایسیڈیٹی، جلن، برننگ، یہ ساری چیزیں ہوتی ہیں۔ گٹ پرابلم آپ کو کرتا ہے، جلدی جلدی انفیکشن کی انڈیکیشنز ہوتی ہیں، اور یہاں جب مارس اینڈ سیٹرن یعنی زحل اور مریض دونوں ساتھ ہوتے ہیں تو اس کے چانسز بڑھ جاتے ہیں۔ تو اس لیے اپنی ہیلتھ کے بارے میں آپ نے زیادہ احتیاط کرنا ہے، اور اگر خدا نخواستہ کچھ ایسی بیماری ہے جسے ہم کہتے ہیں کہ بلڈ پریشر، کرونک، ڈائبیٹک، اسے ایزی نہ لیجیے گا، اس کے بارے میں بہت خیال کیجیے گا، اور اسپیشلی فیملی میں اگر کوئی بزرگ ہیں، ایلڈرز ہیں، تو ان کی رسپانسبلٹی بھی آپ کے اوپر ہوگی۔ ٹریول ٹائم بہت اچھا ہے پلاننگ کے لیے، اگر آپ کو کسی بھی پرپس کے لیے ایجوکیشن، ٹریننگ، کوئی آپ کے کورسز ایسے آ رہے ہیں، بزنس کے لیے کوئی ٹریول بنا ہوا ہے، تو یہ ٹریول پلان کریں، یہ انشاءاللہ آپ کے لیے بہتر اور فائدہ مند ہوگا۔ بچوں سے متعلق ذرا سا کنسرن آپ کا رہے گا، فکر بنتی ہوئی دکھائی دیتی ہے، ان کی شادی، میرج یا چینج آف ریزیڈنس، یا بچے کوئی ایک جگہ سے نکل کے دوسری جگہ جا رہے، دور ہو رہے، تو بچوں سے متعلق تھوڑا سا کنسرن بنتا ہوا دکھائی دیتا ہے۔ اللہ تعالیٰ آسانیاں فرمائے گا، حسب خواہش چیزیں ہماری ہو سکتی ہیں اگر ہم مانگنے والے، یعنی وہ جو ہماری دعائیں سنتا ہے، جو مشکلیں آسان کرنے والا ہے، اور جس کے آگے ہم گر گڑاتے ہیں، دعا مانگتے ہیں، تو وہ دعا ضرور سنتا ہے۔ تو دوستو میں یہ ریکویسٹ کروں گا کہ یورینس کا 10th ہاؤس میں جب یہ آنا ہے تو یہ آپ کو رابطے اس وقت ڈائریکٹ جو ہے اپنے خالق حقیقی کے ساتھ ضرور جوڑے۔ یہ میں آپ کو اپنے تجربے سے بتا رہا ہوں کہ انشاءاللہ کسی بھی وقت صبح اٹھیں، کسی بھی وقت اپنے آپ کو ذرا سا ڈسکنیکٹ کریں اپنی کمیونٹی سے، ارد گرد سے، اور تھوڑا سا اپنے رب کے ساتھ کوئی تعلق جوڑے، یقین کیجئے آپ کے لیے بڑی ہی آسانیاں آپ کی زندگی میں آئیں گی۔ خدا آپ کے لیے بہت آسانیاں کرے، بہت دعائیں، اور اسی